नाम मौला अमन की नाम मौला अमन की दौलत अनायत कीजिए। या नबी मेरे वतन पर चश्मे रहमत कीजिए। आग और बारूद का है खेल जारी, हर तरफ शांति और आफियत की कोई सूरत कीजिए। कलमा गो एक दूसरे के खून के प्यासे हुए, मरहमत हमको खुदारा फिर अखुवत कीजिए। जबर की यलगार से हर आंख पथराने लगी, चश्मे पुर अनवार से आका इशारत कीजिए। है मकीन गुंबते खजरा करम फरमाइए, मेरे गिरदो पेश से काफूर जुल्मत कीजिए। सर बरहना बाशकस्ता फिर रहे हैं उम्मती, सैयदे आलम दुआए ओजे उम्मत कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। आप सबको मिल के चलने की जरूरत है। किसी एक को सहारा समझ के उसके पीछे अजीबो गरीब हरकत करने से बेहतर है कि हम सब इकट्ठे हों, एक कौम की तरह मुल्क की तरक्की को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा सोचें और मिलजुल कर अगर एक एक रुपया इकट्ठा करके कहीं पानी खड़ा है, गारा बना है, नहर रुक गई है, गंदगी फैल गई है, तो मिल के अपने वतन अजीज को साफ करें। अगर दूसरों को सहारा बनाते रहेंगे और किसी एक की तरफ निगाह रखेंगे तो वो आएगा तो साफ करेगा। हम सारी जिंदगी गंदगी के ढेर तले बैठे बैठे खुद भी गंदगी बनते चले जाएंगे और गंदगी के साथ ही रखते सफर को रवाना हो जाएंगे। मुल्क कब बदलता है? जब एक एक चावल का दाना इकट्ठा करके पूरी प्लेट चावल की बन जाए। मुल्क कब बुलंदी को छूता है? जब एक एक घर का एक एक फर्द एक एक रुपया अपनी आमदनी से इकट्ठा करके ये सोच ले कि मैंने अपने घर को बदलना है, मैंने अपनी गली मोहल्ले शहर को बदलना है, अपनी बस्ती को बदलना है, अपने गांव को बदलना है, अपने मुल्क को बदलना है और अपने मुल्क का नाम दुनिया के अजीम मुल्कों में शामिल करना है। कि हम अपने पासपोर्ट के लिए किसी भी मुल्क की तरफ रवाना हो तो हमें एयरपोर्ट पर गंदगी समझते हुए परे धकेल दिया जाता है, बल्कि सबसे पहले हमें आगे आने का इशारा किया जाए। ये तो इज्जत रियासत होती है, ये इज्जत रियासत रखती है। लेकिन जब रियासत किसी और उलझन का शिकार हो तो कौमों को आगे निकलना पड़ता है, लोगों को आगे बढ़ना पड़ता है। अच्छी सोच के लिए, वतन का नाम रोशन करने के लिए सबको इकट्ठा मिल बैठकर एक सफ में खड़ा करना पड़ता है। लीडर अगर कोई देखा तो वो गौसे आजम दस्तगीर पीराने पीर हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसा, जिन्होंने गुनियत तालिबीन के नाम से मशहूर किताब लिखी और ईमान की हकीकत बातिल फिरकों, मुक्तदी मुरीदों से लेकर शयूख तरीकत के लिए आदाब बताए गए। क्योंकि पीर और मुरीद दोनों सालिक राय हक होते हैं और दोनों की मंजिल मार्फत और कुर्ब इलाही का हसूल होता है। उसमें शेख की सोहबत, फिक्र, फुकर, मुजाहिदा, तवक्कुल, सबर, शुक्र, तस्लीम और रजा और सिद्क को यकीन से बहस की गई है। हजरत शेख ने उसमें शरीयत और तरीकत का जोहर बयान करते हुए अहले इस्लाम में ईमान और अमल की कोशिश की है।
تو کیا کتنے گدیوں والے اپنے اپنے مریدوں کی اصلاح کرتے ہیں، کتنے پیر و مرشد اپنے مریدوں کو آگے بڑھنے کی تلقین کرتے ہیں، کتنے آقا، کتنے درویش، کتنے صوفی، کتنے پیر فقیر اپنے مریدوں کی رہنمائی کرتے ہیں۔ یہ اب جو درباروں پر گدی لگائے بیٹھے ہیں، یہ ہیرے اور جواہرات کو اکٹھے کرنے کا فن لیے بیٹھے ہیں۔ وہ مزار پر بیٹھنے والے مزار والے سے لائن ملانے کی کوشش میں نہیں، کیونکہ وہ ملا نہیں سکتے۔ ان کی جستجو کچھ اور ہے، مزار والا کچھ اور چاہتا ہے۔ اگر صرف گدی نشین ہی اپنے مریدوں کو اکٹھا کر کے اور ان کو ریاست کی تعلیم دے سکے کہ بہتر ریاست بنانے کے لیے سب کو مل کر بیٹھ کر اپنے وطن عزیز کو مثبت پازیٹو طریقے سے آگے لے کے بڑھنا ہے، تو ریاست بہت خوبصورت ہے، خوبصورت وطن عزیز، صاف ستھرا ملک بن ہی جاتا ہے۔ حضرت غوث الاعظم دستگیر پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، جو کہ خود بہت بڑے صوفی درویش بھی تھے اور بہت بڑے لیڈر بھی تھے، اور بہت خوبصورت تقریر کرنے کا فرق بھی تھا ان میں، اور ایک فن بھی رکھتے تھے۔ آپ کی سب سے پہلی کتاب غنیت الطالبین دہلی سے پہلی بار 1300 ہجری میں، یعنی آج سے تقریباً 138 سال پہلے شائع ہوئی تھی، جو آج بھی درس دے رہی ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا پورا دور صلیبی جنگوں کی وجہ سے شدید پریشانی کا شکار رہا۔ اسلامی ریاست کی وحدت پارا پارا ہو چکی تھی۔ بغداد اور دیگر اسلامی ممالک طائف الملوکی کی وجہ سے بدترین اندرونی انتشار کا شکار تھے۔ چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے حکمران صلیبی حملہ آوروں سے مل جاتے تھے، حتیٰ اپنے مخالف یا حریف کو تباہ کروا سکیں کہ جنگیں آج سے نہیں چل رہی ہیں۔ یہ کب سے چل رہی ہیں؟ کب سے چلی آ رہی ہیں؟ کچھ جنگ ملک سے ملکی ہوتی ہے اور کچھ جنگ ملک کے اندر ہوتی ہے، اور جو ملک کے اندر کی جنگ ہے اس کو سنبھالنا شاید مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ریاست چلانے والے صرف سفارش پر چلتے ہیں، اور ریاست کی گدی کو سنبھالنے والے صرف امرا کو دیکھتے ہیں۔ ہر روز گاجر مولی کی طرح کٹ جانے والوں کی طرف توجہ کسی کی نہیں ہوتی۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اصلی تصوف سے دور نام نہاد صوفیہ اور ان کے مخالف گروہوں کی باہمی آویزشوں کا شکار تھے۔ وہ کہتے تھے کہ صوفیزم محبت کا پیغام ہے۔ وہ فرماتے تھے کہ درویش سب کو لے کے چلتا ہے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ یہ درویش کسی ایک کا نہیں ہوتا، یہ ہر کنبے کو لے کر ایک تسبیح کے دانے میں پروئے چلتا ہے۔ پس منظر میں جب دو عظیم علمی اور روحانی شخصیات نے مسلمانوں کی فکری رہنمائی کا فریضہ کمال طریقے سے سر انجام دیا، پہلی غوث الاعظم دستگیر اور وہ دوسری ہستی وہ حجت الاسلام حضرت امام غزالی، جنہوں نے لوگوں کی تقدیر کو بدلا، جنہوں نے لوگوں کو علم دیا، جنہوں نے قوموں کو اکٹھا کیا، اور جنہوں نے کہا کہ اپنے گھروں کو بہتر کرنا ہے تو ملک اور ریاست اور قوم کو بہتر کرو۔